हेलो पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर में जहाँ कहीं भी एक भी पाकिस्तानी है वो मेरे लिए है छोटा सा पाकिस्तान। नाजरीन, मैं हूँ आपका मोहम्मद यासिर रफ़ीक। बिज़नेस टॉक विद यासिर में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज मैं आपको एक छोटा सा बिज़नेस लेके आया हूँ, जो कि मैं छोटा सा आपके लिए एक छोटा सा घरेलू बिज़नेस लेके आया हूँ, जो आपके लिए बहुत ही मुफीद और फ़ायदेमंद साबित होगा। मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आप आज के बाद मेरा छोटा सा कोई भी पाकिस्तानी वो घर बैठ के वो ये नहीं बोलेगा, अगर मेरी पूरी वीडियो देख गया तो वो ये नहीं बोलेगा कि मैं घर में फ़ारिग बैठा हूँ। ठीक है, तो आप घर में एक दिन में 2,000 रुपये से 5,000 रुपये तक कमा सकते हैं, अगर आप स्ट्रगल करेंगे। थोड़ा सा आपने कोशिश करनी है, कमाई आपके घर में पाँव खुद आएगी। ठीक है, इस कारोबार में इतनी कमाई हम बैठे सऊदीया में बैठ के भी नहीं कर सकते, कहीं भी बैठ के नहीं कर सकते। छोटा सा कारोबार है, इसको हमने करना है। इसमें ये है कि आपने कोई चीज़ें लेनी है थोड़ी सी, यानी कि रॉ मटेरियल लेना है। उसमें सौंफ हो गए हैं, उसमें ज़ीरा है, उसमें कहवा है, उसमें अनारदाना है, उसमें दंदासा है जो दांतों में करते हैं, तो उसमें दार चीनी है जो रोज़मर्रा की यानी कि सालन में हमारे बनती है। उसमें कश्मीरी मेवा है जो जिसमें यानी जो हमारे शादी ब्याह की तकरीबों में देते हैं। तो उसके बाद आ गया उसमें इलायची को पैक करना है, उसमें गरम मसाला आ गया, बादाम आ गए हैं, उसमें इमली है, साबुत धनिया, यानी हज़ारों फ़लाँ बहुत चीज़ें हैं जो आप घर में अपने बैठ के पैकिंग करें, और पैकिंग करके आप जो है ना मार्केट में सेल करें। सेल मैन आपसे लेंगे। अगर आप होलसेल पे सेल करना चाहते हैं तो उसमें आपको घर बैठे ये काम आपके बच्चे भी। नाज़रीन, अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें और हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और वीडियो को कंप्लीट देखना है। मैं चैलेंज करता हूँ, आज के बाद जो बंदा बोलेगा मैं भूखा मरता हूँ, तो वो अपनी मर्ज़ी से ख़ुद भूखा मरेगा, उसमें दूसरे का किरदार नहीं है। हम अक्सर आम तौर पे कोशिश नहीं करते और बोलते हैं कि इमरान खान हमारे लिए कुछ नहीं कर रहा। लिहाजा कोशिश करें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको कोशिश करने वाले को ऊपर ले जाता है। ऊपर मरना है, ऊपर नहीं ले जाना, यानी कि कामयाबी की बुलंदियों पे ले जाता है। ऊपर जब जाना है वो इंशाल्लाह सबने जाना है, वो कुल्लु नफ्सन ज़ायक़तुल मौत। इंशाल्लाह मैं आपको अब रॉ मटेरियल की बात करते हैं। तो रॉ मटेरियल में है, सबसे पहले आपने 1 केजी सौंफ ले लेने हैं। ठीक है, सौंफ लेके और ज़ीरा ले लेना है 1 केजी, और कहवा ले लेना है, यानी कि अनारदाना, दंदासा, दारचीनी, कश्मीरी मिर्च यानी कश्मीरी मेवा, इलायची, गरम मसाला, बादाम, इमली और साबुत धनिया, और ऐसी कुछ और चीज़ें ले लेनी हैं। और आपने अपनी मार्केट से, बाज़ार से, जहाँ करीबी हो वहाँ से छोटे छोटे पैकेट ले लेने हैं, छोटे छोटे पैकेट मिल जाते हैं। और एक आपने स्टेपलर ले लेना है, उसमें सुइयों वाला स्टेपलर जिसमें सुइयाँ लगती हैं, आम तौर पे हम ये किताबों वगैरह या बैंक में इस्तेमाल होता है, वो ले लेना है। एक स्टेपलर 10 रुपये या 20 रुपये का मिल जाएगा। ठीक है, 10 रुपये का पैकेट मिल जाएगा आपको छोटे शॉपर का, और 10 रुपये का आपको, और आप कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं। 100 या 200 या 300 रुपये केजी के गत्ता मिल जाएगा, जो यानी कि इस टाइप का गत्ता मिल जाएगा जो हमारे पास में पीछे मिल जाएगा, इस साइड में गत्ता वो मिल जाएगा, इस साइज़ का हमने गत्ता ले लेना है। ठीक है, और उसके ऊपर अगर हमने एक पैकेट यानी इस्तेमाल कर लिया, मिसाल के तौर पे आपको मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ। एक पैकेट है, ये हमारा गत्ता है। ठीक है, अगर हमने अपना यानी कि अपना मोनोग्राम बनाना है तो उसके ऊपर आपने फ्रंट पे अपना वो मोनोग्राम लगा देना है। आप किस नाम के साथ आप सेल कर रहे हैं, और परचेज़ करने वाले को भी पता होगा
جو کس نام کے ساتھ کر رہا ہے، آپ نے اس جگہ پہ اپنا گتا نام وغیرہ لکھوا دینا ہے۔ اگر لکھوائیں، اگر کم خرچ کرنا ہے، ایک گتا بنوا لینا ہے، کسی بھی شادی کارڈ والے کے پاس جا کے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے اس جگہ پہ، یعنی کہ اس جگہ پہ 12 پیس اور اس جگہ پہ 12 پیس، یہ 12 پیس اسٹیپلائزر کر دینا ہے، اسٹیپلر کر دینے ہیں، ادھر سوئیوں کے ساتھ لگا دینا۔ یہ آپ کا آئٹم تیار ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا آئٹم تیار ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو سیل کرنا ہے دکان پہ، ٹھیک ہے۔ یہ ایک آپ کو پیکٹ کتنے کا ہے، یہ 10 روپے کا ایک پیکٹ ہے، ٹھیک ہے، اور 12 پیکٹ ہیں، ٹھیک ہے، 12 پیکٹ ہیں، اور 12 ایک سائڈ میں ہے اور 12 ایک سائڈ میں ہیں، 2 پیکٹ، ایک پیکٹ پہ 24، یعنی کہ ایک گتے پہ 24 پیکٹ ہیں، تو وہ آپ کا بن گیا 240 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے مقدار کیا رکھنی ہے، یعنی کہ 50 گرام، اگر مثال کے طور پہ یعنی کہ یہ بادام جو ہیں وہ بہت مہنگا ہے، اس لیے آپ اس کو 50 گرام نہیں کر سکتے، تو اس میں 3 یا 4 یا 5 سے 5 بادام آئیں گے ایک پیکٹ میں، تو آپ نے 10 روپے کا سیل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ بہت ہنسی خوشی رکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے سونف رکھنے ہیں 20 گرام، 10 گرام، یعنی کہ اسی اندازے کے مطابق 1 kg لے لیا ہے آپ نے، اس کے مطابق آپ نے، یعنی کہ اس کے کتنے پیکٹ بنیں گے، اس میں ایک پیکٹ میں، یعنی کہ ایک پیکٹ، یعنی کہ 12، ایک گتے میں 24 پیکٹ ہوتے ہیں، اور اس کو سیل کرنا ہے آپ نے 130 اور 150 کے، یعنی کہ 24 پیکٹ 240 روپے کا آپ نے ہول سیل کو یا کسی دکان پہ آپ نے سیل کرنا ہے 130 سے 150 روپے تک، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کو ایک پیکٹ میں، ایک جو پیکٹ ہوتا ہے چھوٹا جو 10 روپے کا ایک ہے، اس میں آپ کو 4 سے 5 روپے فی پیکٹ، ٹھیک ہے، آپ کو پیمنٹ آئے گی، آپ کو منافع آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں آپ کو منافع آئے گا تو آپ کا بن گیا، یعنی 5 روپے لگا لیں تو آپ کو آ گیا جی پروفٹ، یعنی کمپلیٹ ہم آپ کو ایسے بتاتے ہیں کہ ایک عدد 24 پیکٹ ہے، ٹھیک ہے، ایک عدد 10 روپے کا، ٹوٹل سیل ہے 240 روپے، ہول سیل میں 130 سے 150 روپے میں دکاندار کو ہول سیل میں دے رہے ہیں، دکاندار کو مل گئے 170 روپے۔ اس میں آپ کا جو سیل مین ہے، جیسے آپ نے اگر سیل مین کو دینا ہے تو 150 روپے میں دینا ہے، اور 150 روپے اس سیل مین نے دینا ہے 190 روپے کا، ٹھیک ہے، وہ دکاندار کو دینا ہے، اور اس میں دکاندار کو پرافٹ ہے 50 روپے، ٹھیک ہے۔ کم سے کم ایک دن کی سیل ہے 100 پیکٹ، اب ہم پرافٹ کی طرف آ جاتے ہیں، ایک دن کی سیل ہے 100 پیکٹ، تو 100 پیکٹ کو 130 سے آپ 130 فرض کریں، آپ 130 کا سیل کر رہے ہیں، تو آپ کا بن گیا 100 پیکٹ 13,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایک دن کی سیل کی 13,000 روپے، اچھا، ایک پیکٹ پر 20 روپے بچت، یعنی کہ فار ایگزامپل ایک پیکٹ پہ ایک پورا کمپلیٹ آپ پیکٹ بیچتے ہیں، 24 ایک گتا بیچتے ہیں، تو آپ کو بچت آئی 2,000 روپیہ 100 پیکٹ کا، 2,000 روپیہ ڈیلی آپ نے 100 پیکٹ کے پیچھے بچت کی، اور تقریباً آپ 500 پیکٹ ایک دن میں نکالتے ہیں تو آپ 5,000 روپیہ کمپلیٹلی گھر بیٹھے ایک دن میں پرافٹ کما سکتے ہیں۔ 5,000 روپیہ، میں سعودیہ میں رہتا ہوں، میں 5,000 روپیہ ایک دن کا پرافٹ نہیں نکالتا، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز میں جو آپ کو کمپلیٹ پڑ رہی ہے، اس میں آپ کو یہ جو ہے نا، اس کے یعنی کہ 20 روپے مثال کے طور پہ آپ پر بیچ رہے ہیں 130 روپے کا، تو اس میں آپ کو ٹوٹلی اخراجات، گتا، اس میں مونوگرام، اس میں شاپر، اس میں سٹیپلر، اس میں یہ سونف وغیرہ جو ایٹم ہے، را مٹیریل ہے، وہ اس میں آپ کو کمپلیٹلی آپ کو پڑے گا، تو
انشاءاللہ آپ کاروبار کو شروع کریں۔ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ کبھی بھوکے یہ نہیں بولیں گے کہ میں بھوکا ہوں۔ آپ دن میں گھر میں بیٹھ کے اپنے بچوں کے ساتھ یہ کام کریں، اپنی بیوی بچوں بہنوں بھائیوں کے ساتھ۔ کوئی بھی بہن جو ہے جس کا جو بولتی ہے کہ میرا کوئی کمانے والا نہیں ہے، کوئی میرے کو آمدن نہیں ہے، تو وہ یہ کام گھر بیٹھے کرے اور جا کے دکانوں پہ سیل کرے۔ دوسرے دن وہ 100 پیکٹ وہ سیل مین کو سیل کرے، اور وہ خود وہ نہیں جا سکتی تو وہ سیل مین کو دے، وہ آگے پروفٹ کرے گا اور دکانوں تک پہنچتا رہے گا، آپ کا گھر بیٹھے کاروبار چلتا رہے گا۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد یاسر رفیق، بزنس ٹاک ود یاسر کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔